अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, OPTV ग्लोबल के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं हेडलाइंस। पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा भर में लोड शेडिंग से तंग आवाम के लिए अच्छी खबर। 22 घंटे लोड शेडिंग वाले फीडर्स पर 6 घंटे लोड शेडिंग कम होगी। वजीर आला अली अमीन गंडापुर, मोहसिन नकवी और उवैस लगारी की मुलाकात रंग ले आई। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में अली अमीन गंडापुर ने कहा, ऐसा रास्ता निकाला है जिससे आवाम को भी रिलीफ मिलेगा। वफाकी हुकूमत के साथ वाजिबात का मसला हल करेंगे। वजीर तवानाई उवैस लगारी बोले, लोड शेडिंग का खात्मा बिजली चोरी की रोकथाम से ही हो सकता है। आज का दिन खुशाइंद है, सियासतदानों पर तनकीद करने वालों को शर्मिंदगी होगी। मोहसिन नकवी ने कहा, नुकसानात को कम से कम करना और आवाम को रिलीफ देना मकसद है। में रिकॉर्ड तोड़ गर्मी, सिंध और पंजाब में शदीद हीट वेव। मोहिंजोदाड़ो में पारा 51 डिग्री को छू गया। नवाब शाह, दादू, लाड़काना, जैकबाबाद में भी दर्जा हरारत ने 50 कर ली। राजनपुर में पारा 50 डिग्री तक पहुंचा। रहीम यार खान में 49, बहावलपुर मुल्तान में 48, पाकपतन में 47 डिग्री रिकॉर्ड। लाहौर, फैसलाबाद, सरगोदा में भी पारा 46 डिग्री तक पहुंच गया। दिया खान, पेशावर, लकी मरवत में भी 45 डिग्री रिकॉर्ड। इस्लामाबाद में पारा 40 डिग्री को छू गया। शदीद गर्मी में घंटों की लोड शेडिंग। मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल 6186 मेगावाट तक जा पहुंचा। लाहौर, कराची, पेशावर समेत मुल्क भर में कई घंटे बिजली बंद रहने लगी। हैदराबाद के शहरी इलाकों में 10 से 12 घंटे के लिए बिजली की बंदिश। देही इलाकों में लोड शेडिंग का दौरानिया 14 घंटे तक पहुंच गया। नवाब शाह में 8 से 16 घंटे तक बिजली बंद रहने लगी। पेशावर में 7 से 10 घंटे तक की लोड शेडिंग। लेस्को का शॉर्टफॉल 200 मेगावाट तक पहुंच गया। बलूचिस्तान के इलाके सोहबतपुर में लोड शेडिंग के खिलाफ शहरियों का एहतजाज। अरकान असम्बली शदीद लोड शेडिंग पर फट पड़े। वजीर आला सिंध को शिकायत के अंबार लगा दिए। कहा, शदीद गर्मी में कई घंटे की बिजली बंद की जा रही है। मुराद अली शाह ने कहा, सेप्को हेस्कोर के इलेक्ट्रिक हुकाम को वार्निंग दी है। शर्जील मेमन बोले, बिजली कंपनियां अंदाजे से सार्फिन को बिल भेज रही हैं। कंपनीज को अपना किबला दुरुस्त करने का कहा है। अता तारड़ ने कहा, साबिक चेयरमैन PTI मुल्क की बुनियादें खोखली करना चाहते हैं। बार IMF को कहा गया, पाकिस्तान के साथ ताउन ना करें, इनकी कोई साजिश कामयाब नहीं होगी। मुल्क डिफॉल्ट नहीं हुआ तो इनके अरमान टूट गए। ये सियासी फायदा मुल्क की सालमियत को दांव पर लगाकर उठाते हैं। मईशत टेक ऑफ कर रही है, दूसरी जानिब प्रोपेगेंडा जारी है। ने अदालती रिपोर्टिंग की इजाजत दे दी। पैमरा के नोटिफिकेशन के खिलाफ केस की समाअत चीफ जस्टिस अकील अब्बासी ने 21 मई के नोटिफिकेशन की पाबंदी से मुतालिक शिकों पर अमल दरामद से रोक दिया। कहा, जो दलाइल दिए जाते हैं उनमें से बहुत से मुनासिब भी नहीं होते कि TV पर बताए जाएं। हम अपने रिमार्क्स को समाअत का हिस्सा बनाते हैं तो फिर इसे चलाने में कोई मसला नहीं। में 3000 अरब रुपए से जायद इजाफी टैक्स लगेगा। आइंदा माली साल में टैक्स वसूलियों का हदफ 12,500 अरब रुपए से जायद होने का इम्कान। चेयरमैन FBR ने कहा, ताजिर दोस्त स्कीम की रजिस्ट्रेशन आइंदा माली साल मजीद बढ़ाई जाएगी। नॉन फाइलर्स को फाइनेंस बिल में लाएंगे। ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम कारकर्दगी को बेहतर बनाने की कोशिश जारी है। मुस्लिम लीग नून के नए सदर का इंतखाब। नवाज शरीफ के लिए कागजात नामजदगी हासिल कर लिए गए। मरकजी जनरल काउंसिल कल नए सदर का इंतखाब करेगी। इरफान सिद्दीकी ने कहा, सबकी ख्वाहिश है नवाज शरीफ नून लीग की सदारत संभालें। पीपल्स पार्टी खुर्शीद शाह ने कहा, नवाज शरीफ का पार्टी सदर बनना शहबाज शरीफ पर अदम एतमाद है। नवाज शरीफ को मुस्लिम लीग नून का सदर नहीं बनना चाहिए। अगर शहबाज शरीफ पर एतमाद नहीं तो मरियम नवाज को सदर बनाना चाहिए। नवाज शरीफ को पार्टी का बानी और सरपरस्त बनकर बैठना चाहिए। पख्तूनख्वा में अरकान असम्बली की शिकायत पर सूबाई काबीना में रद्दोबदल का इम्कान। जराये के मुताबिक काबीना मेंबरान पर अरकान असम्बली का फोन न उठाने का इल्जाम। वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने कहा, पार्टी कायद से मुलाकात में काबीना मेंबरान की कारकर्दगी पेश करूंगा। मुशावरत के बाद फैसला किया जाएगा। आला पंजाब मरियम नवाज इंडस्ट्री के फरोग के अहदाफ के हुसूल में नाकामी पर बरहम। कहा, इंडस्ट्री को सहूलियात देकर माजी की कोताहियों का अताला करेंगे। इंडस्ट्री के कयाम के तरीकाकार को आसान और तेज तरीन बनाया जाएगा। समेत सिंध भर के स्कूलों में बच्चों के ड्रग टेस्ट होंगे। शर्जील मेमन ने कहा, मनशियात तालीमी इदारों और सोसाइटीज में पहुंच चुकी है। घर के एक फर्द से पूरा खानदान मुतासिर होता है। टेस्ट का नतीजा स्कूल इंतजामिया को नहीं बताया जाएगा। मनशियात फरोशों का खात्मा करेंगे। कोई कितना भी बाअसर, कितना भी मजबूत शख्स हो, सबके खिलाफ कार्रवाई होगी। आला बलूचिस्तान का चेक पोस्टों पर भत्ताखोरी की रोकथाम यकीनी बनाने का हुक्म।
اجلاس میں امن و امان کی صورتحال کا جائزہ. سرفراز بگٹی نے کہا بھتہ خوری میں ملوث افسران اور اہلکاروں کے خلاف کارروائی ہوگی. دہشت گردوں اور معاونت کاروں کے خلاف ایکشن جاری رہے گا. رہنما پیپلز پارٹی شہری رحمان نے کہا سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی بیان بازی تشویشناک ہے. تحریک انصاف مسلسل اشتعال کے بیانیے کو ہوا دے رہی ہے. پیپلز پارٹی نے پی ٹی آئی کو کئی بار ڈائیلاگ کی دعوت دی. انہوں نے سیاسی جماعتوں سے نہیں کسی اور سے مذاکرات کرنے ہیں. سابق چیئرمین پی ٹی آئی میں نہیں تو ملک نہیں کی سیاست نہ کرے. RBC رانا راجپوت برادری کمیٹی لائنیز ایریا زون کے تحت ہیٹ ویو ریلیف کیمپ کا انعقاد. مزار قائد اعظم نمائش چورنگی پر لگایا گیا. اس عظیم الشان ہیٹ ویو ریلیف کیمپ سے ہزاروں افراد کو ریلیف دیا گیا. شدید گرمی اور حبس کے موسم میں ٹھنڈے پانی کی سبیل اور شربت و مشروبات سے عوام الناس کی خدمت کی گئی. دن بھر عمائدین شہر کا تانتا بندھا رہا. اس کیمپ میں تشریف لانے والوں میں رکن صوبہ اسمبلی لائنز ایریا جناب فیصل رفیق صاحب، ایڈوائزر صدر پاکستان سردار بابر علی عباسی، عیسیٰ کمیونٹی کے سربراہ شیف پاسٹر پروفیسر جاوید انور صاحب، ہندو کمیونٹی کے رہنما راج راٹھور، بزنس میں USA پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما زوال فقار قائم خانی صاحب، رکن کراچی بار پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما چودھری اکرم صاحب، رکن کراچی بار PTI کے رہنما اسرار نیازی صاحب و دیگر سیاسی سماجی تنظیموں کے رہنما، پریس کلب کراچی کے نمائندگان و پولیس رپورٹر سارا دن کیمپ میں مصروف عمل رہے اور RBC کی خدمت خلق کو خراج تحسین پیش کرتے رہے. بہت سے نیشنل چینلز نے اپنی نشریات میں RBC کی خدمات کو سراہا. اس کاوش اور خدمات میں چھوٹے چھوٹے بچوں نے حصہ لیا. لائنز ایریا زون کے انچارج اصغر علی ڈیڈن اور ان کی پوری ٹیم نے بھرپور انداز میں خدمت کے فرائض انجام دیے. RBC کے سرپرست اعلیٰ جناب شریف علی رانا صاحب، وائس چیئرمین اکرام زوراوری، جنرل سیکرٹری نثار پاٹن، جوائنٹ سیکرٹری کاشف راجپوت، فنانس سیکرٹری عقیل رائے پوری، سیکرٹری اطلاعات ظفر جیلو، ممبر انچارج کورنگی زون اسلام قلندری، رضا کاران شکیل رائے پوری، عامر پپی، قدیر، دانش، جواد، ارسلان، فضائل علی و دیگر لاتعداد رضاکاران نے حصہ لیا. قیام پاکستان سے لے کر آج تک یہ پہلا موقع تھا کہ رانا راجپوت برادری کمیٹی کے زیر اہتمام عوامی خدمت کو اس انداز میں پیش کیا گیا کہ پاکستان کے سب سے اہم چوراہے قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار سے متصل نمائش چورنگی پر اس انداز میں قوم کا نام بلند کیا گیا. دعا کی جاتی ہے کہ RBC اس طرح سے منظم انداز میں ملک و قوم کی خدمت انجام دیتی رہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے OPTV گلوبل. السلام علیکم ناظرین، مائی نیم از وقار علی خان. آئی ایم دا CEO اینڈ دا ایگزیکٹو پروڈیوسر آف OPTV گلوبل. آپ دیکھ رہے ہیں OPTV گلوبل. ناظرین یاد رکھیے، یہ اوورسیز پاکستانیوں کا پروگرام ہے. دنیا بھر میں جہاں جہاں پاکستانی آباد ہیں ہم ان کی بات کرتے ہیں اور ان کے اوپینین اور ان کے خیالات آپ تک پہنچاتے ہیں، اور ہم پاکستان کی تصویر بھی پیش کرتے ہیں. یاد رکھیے، دیکھتے رہیے OPTV گلوبل، ایوری ویئر، اینی ویئر، اینی ٹائم. اینڈ آلسو سبسکرائب OPTV گلوبل. بھولیے نہیں، آج ہی ہمارے پروگرام کو سبسکرائب کریں، اور ہاں، ہمارے ہر پروگرام کو لائک بھی کریں. دیکھتے رہیے پروگرام، اور ہم پیش کرتے رہیں گے آپ کے لیے پروگرام. یاد رکھیے، بھولیے نہیں، اس سے پہلے کہ آپ بھول جائیں، ٹی وی بند کرنے سے پہلے، فون بند کرنے سے پہلے پروگرام کو سبسکرائب کیجیے. آپ دیکھ رہے ہیں OPTV گلوبل. Haber Fusion is a company run by clinicians,
When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. It is a heartening fact that you may obtain the best return on investment from your knowledge. You can progress by taking one step at a time every day and getting the greatest outcomes. American Education for Foreign Students provides online certification programs to assist you build your job skills in the United States. AMEDFS offers students hundreds of certificates courses worldwide. There are no limits to learning, and with AMEDFS, you can begin your journey of studies by enrolling in these courses at your own pace, no matter where you are in the world. Our certificate programs are cost-effective and can help you improve your skills and knowledge. The best part is that you can learn these courses in your desired duration. We offer countless courses in various disciplines. Many courses are available, including business, information technology, programming, and project management. Our mission is to make high-quality education accessible globally. For more information, visit our website www.amedfs.com or call us on 1909-5762-982. OPTV is now available on Roku. Please tune in to Roku.